इन 14 महीने में मुझे सही तरह अंदाजा हुआ है कि यहाँ तो बेचारा कमजोर पिस जाता है। यहाँ तो जो हमारा इंसाफ का निज़ाम है उस बेचारा उसको तो वो बिल्कुल नहाता है, उसको माशरा बिल्कुल उसकी हिफाजत नहीं करता। मैं अपनी पार्टी को भी कहता हूँ कि जो अब हमारे से गुजर रही है, हमारे घरों में घुस घुस के, रिश्तेदारों के बच्चों को उठा के ले जाते हैं, औरतों को तंग बदतमीजी करते हैं, कईयों की जगह औरतें भी उठाई हैं, उनसे बदतमीजी की है, सेफ लूट लिए हैं, घर लूट लिए हैं, घर तोड़ दिए हैं, बिजनेसेस बंद कर दिए हैं। तो ये जो हमारे से हो रहा है ये सारे कमज़ोर तबके से होता है। पाकिस्तान में जब वो ताकतवर के सामने उसका टाकरा होता है। मेरा जो आज अज़म है वो और स्ट्रॉन्ग हुआ है और मजबूत हुआ है कि ये एक जहाद है इंसाफ की। क्यों अल्लाह के पैगम्बरों ने सब ने इंसाफ के ऊपर बात की थी? क्योंकि ये इंसानों को आज़ाद करता है। हमारे लोग गुलाम हैं। हकीकी आज़ादी इसलिए है। तफ्तीश क्या थी जी कि 9 मई को बहुत बड़ी साजिश हुई और आप मुझे पूछ रहे हैं कि आप साजिश का हिस्सा थे। मैंने उनको कहा साजिश हुई, इसमें कोई शक नहीं, वो साजिश थी, लेकिन साजिश से फायदा किसको हुआ और नुकसान किसको हुआ? अगर साजिश से हमें फायदा होता तो तभी आप कहते ना कि हमने साजिश की है। ये सारे जो आज ऊपर बैठे हुए हैं इनको फायदा हुआ है और इनको फायदा किसने करवाया? मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट ने। और इन्होंने कामयाबी से एस्टेब्लिशमेंट को इस्तेमाल किया और इन्होंने उस एस्टेब्लिशमेंट को उनके साथ मिलकर साजिश की। ये साजिश कभी ना होती जब ये दोनों मिलकर ना करते। और बहुत बड़ी साजिश हमारे से नहीं हुई, पाकिस्तान से हुई है। पहले से ही तैयारी थी कि जो भी रद्द अमल आएगा वो पहले से तैयार बैठे थे कि इन्होंने ये बिल्डिंग चलानी है। और मैं इंशाल्लाह जिस दिन इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हुई मैं साबित करूंगा। अस्करी टावर्स का एक गवाह है और कोई पता नहीं वो वीगो डाला वहां पहुंच जाए और उसको उठा के ले जाए। उसकी पूरी रिकॉर्डिंग है कि वहां क्या हुआ था। वो कोई तरीके इंसाफ नहीं थी जब अस्करी टावर चलाया गया। और क्या आज आईजी पंजाब जो दंदनाता फिर रहा है, क्या इससे किसी ने नहीं पूछ रहा कि वहां से 2 घंटे लग रहे हैं, वो लोग आ रहे हैं और या प्रोटेस्ट करने के लिए? किसी ने नहीं पूछना उससे कि जनाब आपकी पुलिस किधर थी? सारी जगह तो टेयर गैसिंग कर रहे थे, सारी जगह तो खड़ी थी, इधर क्यों नहीं गई? और किधर गया वो सीसीटीवी कैमरा? क्यों नहीं उसकी फुटेज आई सबके सामने? क्यों नहीं इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हुई? कोर कमांडर घर की साजिश थी और इंशाल्लाह ये साजिश आएगी सामने। मुझे कहते जी आपके लोग क्यों गए वहां, कंटोनमेंट में क्यों गए, तो फलानी जगह क्यों गए? आपने पहले से तैयार किया हुआ था। मैंने उनसे पूछा कि जब मुझे कमांडो एक्शन से उठाया जा रहा है वहां, तो किधर जाना था लोगों ने प्रोटेस्ट करने? तो उसकी बातों से मुझे ये लगा कि आपको पुरअमन एहतजाज करने की इजाजत नहीं है कहीं जीएचक्यू के सामने या कंटोनमेंट के सामने। मुझे बताएं आइन में किधर लिखा हुआ है? कहीं आइन में लिखा हुआ है तो मैं मानूं कि मैंने कानून तोड़ा है। आइन में लिखा हुआ है कि आपका हक है, हर पाकिस्तानी का हक है कि जब नाइंसाफी हो, समझे, नाइंसाफी के खिलाफ आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं पुरअमन तौर पे। इसका मतलब कि आपने कहा है कि अगर वो कानून तोड़ें भी तो वो कानून से ऊपर हैं। आप ये मतलब हो गया ना इसका। मेरे ऊपर एक केस क्या है कि मैंने मुल्क से गद्दारी की। मुल्क से क्या गद्दारी की कि जनरल फैसल नसीर को मैंने कह दिया डर्टी हैरी, और मैंने उसको कहा कि ये जिम्मेदार है मेरे कत्ल का करने की कोशिश पे। उसको कहा जी आपने मुल्क से गद्दारी कर दी। इसको मुल्क से गद्दारी कह रहे हैं। सो इसका मतलब ये कि या तो वो जनरल फैसल नसीर कानून से ऊपर है या आपने उसको लाइसेंस दिया हुआ है कि वो किसी को कत्ल कर दे। मुझे से वो पहली जेआईटी में पूछते जी खान साहब आपके पास प्रूफ कौन से थे कि ये फैसल नसीर ने करवाया? मैंने कहा आपने जो कोयटा में 4 घंटे जो वो कत्ल हुआ है वकील, उसके ऊपर तफ्तीश की थी? कोई सबूत मिले थे जब मेरे ऊपर 302 का कत्ल का पर्चा डाल दिया? क्या जब जिले शाह जब मरा था तो 3 दिन मेरे ऊपर 302 जब कत्ल का पर्चा लगाया था, आपने तफ्तीश की थी? तो जब FIR का मतलब होता है फर्स्ट इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्ट, तो जब वो तफ्तीश होगी तो पता चलेगा ना। बयान लिए जा रहे हैं जो जेलों के अंदर लोग हैं, जो ख़ास तौर पे जिनको इन्होंने समझा जी जियो फेंसिंग में आ गए, उनसे बयान क्या लिया जा रहा है? मेरे सीनियर लीडरशिप जो जेलों में है कि जी 164 का बयान दें कि इमरान खान ने हमें हुक्म दिया था कि वहाँ जाके घर जलाओ, ये इमरान खान का हुक्म है। ये उनसे बयान ले रहे हैं। पहले तो कानून के अंदर ये समझ जाएं कि जो वादा माफ गवाह होता है उसको गिरगिट कहते हैं कानून में। गिरगिट का मतलब कि वो रंग बदलता है, वो जिधर होता है जिसके साथ होता है उसी तरह का बन जाता है।
اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. 2 مہینے سے کوشش کر رہے ہیں. اعظم خان کو ادھر پکڑا ہوا ہے, سینئر پاکستان کا سینئر بیوروکریٹ, اس کو اغوا کیا ہوا ہے. اس سے پوچھ رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف کوئی بیان دو, کوئی 164 کا وعدہ معاف ہوا. ٹی وی پروگرام پہ کہہ رہے ہیں, ٹی وی پروگرام کے شرم بھی نہیں آ رہی کہ کیئر ٹیکر کا مطلب ہوتا ہے غیر جانبدار, نیوٹرل. وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے بانٹا تھا کہ اس کو اتنے نمائندے اے این پی کے آئیں گے, اتنے جے یو آئی کے آئیں گے اور اتنے فلانے کے آئیں گے. تو یہ تو یعنی اگر ہماری, مجھے افسوس ہے عدالتوں میں بڑا پریشر ہے, لیکن اسی کے اوپر سو موٹر ایکشن لیں کہ کیسے کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہو سکتی ہے جو کہ تینوں پارٹیز کی بن گئی ہے. گورنمنٹ منسٹرز کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں عمران خان کے, اسرائیل نے عمران خان کے لیے سپورٹ کر دیا. میرے بیان صرف یہاں نہیں ہیں, 2 پاکستان میں بھی ہیں اور امریکہ کے اندر جا کے میں نے یہ بیان دیا ہے. یاد رکھیں امریکہ کے اندر سب سے تکڑی لابی اسرائیل کی لابی ہے. امریکہ کے اندر سن لیں کہ میں نے بیان کیا دیا, اور پاکستان میں بھی پرائم منسٹر ہوتے ہوئے. امریکہ میں میری بیان کی کیا اہمیت ہے, کیونکہ یہ جو 2 ہیں نا, نواز شریف اور زرداری یا ان کے بچے, میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ جا کے امریکہ کیا پاکستان میں بیان دے دیں ان کے خلاف, لیکن امریکہ میں جا کے دیں. ان کی اتنی جرت نہیں تھی کہ جب امریکہ نے اور ہندوستان نے مل کے موڈی کے دورے پہ امریکہ جب جوائنٹ سٹیٹمنٹ دی اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کا نام لیا, بائیلیٹرل ٹاکس میں پاکستان کا نام آتا ہے کہ جی پاکستان کراس بارڈر ٹیررزم کر رہی ہے اور پاکستان کو بند کرنی چاہیے. کسی کا بیان نکلا کسی کے منہ سے, کہیں وہ بیٹھا ہوا نواز شریف کہ اس کے منہ سے کوئی آواز نکلی, کہیں زرداری کے منہ سے کوئی آواز نکلی؟ نہیں نکلے گی. کبھی عمران خان نے ایسی حرکت کی کہ امریکنوں کو میسج بھجوایا جائے اپنے ایمبیسڈر حسین حقانی کے ذریعے میمو گیٹ کے اندر, وہ جو میمو گیٹ تھا, امریکنوں کو کہہ رہا ہے کہ ہماری فوج سے ہمیں بچا لو. اس کو آج پرائم پوزیشن میں بیٹھا ملک کے فیصلے کر رہا ہے. اور دوسرا جس کو اتنا پیار تھا مودی کے ساتھ کہ اس کو گھر پہ شادی پہ بلا لیا, جبکہ وہ پاکستان کے آرمی چیف کو دہشت گرد کہہ رہا تھا موڈی. وہ کہتا پرائم منسٹر ٹھیک ہے لیکن وہ تو پتلا ہے, دہشت گرد پاکستانی فوج کو کہہ رہا تھا. ڈان لیگز کے اندر کیا ہوا, وہی کہہ رہا تھا نا کہ ہم تو بے بس ہیں جناب, ہماری فوج دہشت گردی کر رہی ہے. وہ لوگ آج ملک کے فیصلے کریں اور وہ باہر بیٹھ کے اپنے بڑے بڑے محلات کے اندر, اربوں روپے کی پراپرٹیز کے اندر وہ بیٹھ کے جناب وہاں فیصلے کریں کہ جی ملک میں کیا ہوگا, ملک میں الیکشن کب ہوگا, وہ فیصلے کریں. اور یہاں کیا نظر نہیں آ رہا ہماری اسٹیبلشمنٹ کو؟ آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ یہ کر کیا رہے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ بڑی خواب ہے پاکستان کی, بڑا اس کے لیے بہت بڑے ذہن تھے علامہ اقبال, اس کے لیے جس نے کس طرح کی سٹرگل کی, وہ بہت ہی بڑے لیڈر تھے, قائد اعظم. یہ ہمیں بدترین غلامی کی طرف جو لے کے جایا جا رہا ہے, نہ کوئی انسانیت رہے گی, نہ کوئی حقوق ہے, جو مرضی چاہے کریں, کوئی قانون توڑیں, چوروں کو اوپر بٹھا دو. جو فورن پالیسی ایسی ہے کہ ہم ساری دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں آج. میں بھی ہر قربانی کے لیے تیار ہوں اس ملک کی آزادی کے لیے, اور میں آپ سب کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کو تیار ہونا پڑے گا قربانی کے لیے, کیونکہ آزادی گھر میں بیٹھ کے نہیں ملتی, زنجیریں گرتی نہیں ہیں, توڑنی پڑتی ہیں, جدوجہد